अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युक़ीमूनस स्वलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। हमने अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब में काफ़ी गहराई तक जाने की कोशिश की है। उम्मीद है कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब का जो कॉन्सेप्ट है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हमें इस आयत से, इस जुमले से जो सिखाना चाहते हैं, उसका कुछ हिस्सा हमारी समझ में उतरा होगा और ऐन मुमकिन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके ज़रिए हमें अ, अ, हिदायत अता फरमाए। एक उसूल याद रख लेना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कुरान मजीद में, वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। जब अल्लाह की आयत उनको पढ़कर सुनाई जाती हैं तो क्या होता है, उनका ईमान बढ़ जाता है। उनका ईमान बढ़ जाता है। तो कैसे पता चलेगा कि ईमान बढ़ गया है? एनीबॉडी कैन अनम्यूट। तो बताएगा कि कैसे पता चलता है कि ईमान बढ़ गया है? जब अल्लाह के तमाम अहकाम को हम ज्यादा दिल लगा के फॉलो करने लग जाते हैं तो लगता है ईमान बढ़ गया है, और जब हम उससे दूर होते हैं, डिस्ट्रैक्ट होते हैं, तो लगता है ईमान कम हो रहा है। नहीं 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 नहीं, जब आयत आपने सुनी आपने ठीक है, लेकिन ये था एक वसी जुमला। मैंने स्पेसिफिक इवेंट के बारे में बात की है कि जब आपके सामने कुरान मजीद की तिलावत की जाती है तो कैसे पता चलता है कि आपका ईमान बढ़ गया है? जब उस आयत को पढ़ के उसकी मीनिंग समझ आती है, दिल दहल जाता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और वैसी डरावने वाली आयत से वो पढ़ के और दिल अल्लाह की तरफ एकदम लग जाता है, तो फिर लगता है कि ईमान बढ़ रहा है। ओके, कोई और भी ट्राई करेंगे? आंखों से आंसू निकल आते हैं सुन के कि ये होने वाला है, ये है। मतलब हर चीज पे उसी कैफियत में इंसान आ जाता है जब, तो फिर जाहिर सी बात है, लगता है अल्लाह ताला मुझसे डायरेक्ट बात कर रहा है, ये कह रहा है, और मैं फर्माबरदारी कर रही हूँ या ना फरमानी, तो उस वक्त फिर ईमान एकदम बढ़ता है कि अल्लाह से बात कर रहे हैं। माशाल्लाह। जी, कोई और भी ट्राई करेगा? सर, अगर तो इंसान के दिल में कोई डाउट्स वगैरह होते हैं, अगर या किसी चीज़ को लेके वो किसी शक वगैरह में मुब्तला हो या किसी भी फेज़ से गुज़र रहा हो और उस फिर अल्लाह की आयत तिलावत की जाए, तो फिर वो उसको रिलेट करता है अपनी उन चीज़ों से और रिफ्लेक्ट करता है। कुछ चीज़ें उसको समझ आती हैं, कुछ वो भूल गया होता है, उसे याद आती हैं, और कुछ पेचीदगियाँ उसकी ज़िंदगी में चल रही होती हैं, वो सॉल्व होती हैं, तो फिर वो और उसका ईमान बढ़ जाता है। ओके। जी, कोई और? कैसे पता चलेगा कि आपने कुरान मजीद की किसी आयत को सुना और आपका ईमान बढ़ गया? तो ईमान बढ़ने की क्या अलामत है? हाउ आई कैन फाइंड आउट कि मेरा ईमान बढ़ गया है? कोई और भी ट्राई कर सकते हैं अनम्यूट करके। जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। सर, इंसान खैर के काम ज्यादा करना शुरू कर देगा, मुस्बत सोच ज्यादा उसको आएगी, मतलब कि पॉजिटिव सोच ज्यादा आएगी, और उसका जो अमल होगा वो भी पॉजिटिव होगा, और उसका इम्पैक्ट उसके इर्द गिर्द जो लोग होंगे उन पे आएगा। ओके, माशाल्लाह। आप लोगों ने जवाब सही देने की कोशिश की है, ठीक है। तो वक्ती तौर पर ये तो है ना कि आपने बाद में कोई तब्दीली आपके अंदर आई है, ठीक है, आपने ठीक है। लेकिन वक्ती तौर पर ईमान को जांचने का तरीकाकार क्या है कि आपका ईमान बढ़ रहा है या कम हो रहा है? उसकी आसान अलामत ये है कि जी सलमा, बिफोर आई से एनीथिंग। सर, अपना एहतसाब करके कि अगर मतलब उस आयत में जो पर्टिकुलर आपने जो भी रेसिटेशन सुनी, उसमें अगर कोई अहकामात हैं या किसी चीज़ को करने और ना करने की बात है, तो अपना बंदा एहतसाब करे कि हम ये काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, अपने आप को जांच के।
ओके, माशाल्लाह। जी अर्सला। सर हमारा दिल करेगा बार बार कुरान को पढ़ने को। ओके, माशाल्लाह। तो अब ये फार्मूला समझिएगा। माशाल्लाह, एवरीबॉडी ट्राइड द बेस्ट। वक्ती तौर पर मैं कुरान सुन रहा हूँ या आप कुरान सुन रहे हैं, तो ईमान की बढ़ोतरी की जो अलामत है वो ये है कि आपके अंदर फिक्र पैदा होनी शुरू हो जाए। सिंपल इज दैट। आप जो नहीं कर रहे, जैसे अभी सिस्टर ने बोला है, आप वो करना चाहें, ठीक है, और जो गलत कर रहे हैं उससे रुकना चाहें, ठीक है। या अगर उस आयत के अंदर इस्लाह का हुक्म है, दावत का हुक्म है, तो आप उसके फौरी तौर पर उसकी प्लानिंग शुरू कर दें कि कैसे आप वो उस हुक्म पे अमल पैरा हो सकते हैं। तो द मोमेंट आपके कानों में वो आवाज़ जाए उस आयत की, और उस आयत के अंदर जो हुक्म आपको मिल रहा है उस पर अमल के लिए आपके अंदर आने वाली जो एनर्जी है, जो जोश है, जो जज्बा है, वो दरअसल ईमान है। और ये बढ़ोतरी इसी बात की अलामत है कि ईमान बढ़ गया है। ईमान बढ़ने से मुराद क्या है? यू वांट टू डू मोर, आप खैर ज्यादा करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये है। अब हमने चूंकि कल अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब की काफ़ी गहराई में गए हैं, तो एक बात शेयर करने के बाद मैं आगे चलता हूँ कि अब हम दोबारा इस आयत को रिपीट करके इसकी दोहराई की तरफ ना जाए तो बेहतर है। अरसला, आप कुछ कहना चाहती हैं? सर ये जो आपने अभी डेफिनेशन बताई है ये एक दफा रिपीट कर दें। अच्छा, तो ईमान की बढ़ोतरी बढ़ोतरी जो महसूस होती है या कैसे ईमान बढ़ता है, उसको जांचने के लिए जो फार्मूला है वो ये है कि आपके सामने जो आयत पढ़ी गई, उस आयत का माना मफहूम आपको समझ आया, और उस आयत के बरखिलाफ अगर आप में कोई कोताहियां पाई जाती हैं, ठीक है, तो आप क्या करते हैं? फौरी तौर पर अपना मुहासबा शुरू कर दें, ठीक है, या प्लानिंग शुरू कर दें कि मेरे अंदर ये गलती पाई जाती है, मैं इसको कैसे रोकूं। इसके साथ साथ अगर उसमें कोई हुक्म है तो आप उस हुक्म पर अमल करने के लिए प्लानिंग शुरू कर दें कि आप कैसे उस हुक्म पर अमल कर सकते हैं, ठीक है। अगर उसमें कोई इस अपनी इस्लाह के अलावा मुआशरे की इस्लाह का हुक्म है, तो आप उसके बारे में सोचना शुरू कर दें कि मैं अब कैसे इस आयत पर अमल करके लोगों की इस्लाह करूं। और वो जो इनकरेजमेंट मिल रही, इनकरेजमेंट इज बेसिकली ईमान। लेट्स ब्रिंग टू द इजीएस्ट वर्ड्स। जो इनकरेजमेंट आपको मिल रही है वो दरअसल ईमान है। और अगर वो इनकरेजमेंट आपको एक्शन करवा दे, ठीक है, तो ये आपकी कामयाबी है, ठीक है। यही मकसद है ईमान के बढ़ने का, ठीक है। बाज दफा होता है कि एक ऐसी सिचुएशन है कि आप उस आयत पे अमल करना चाहते हैं, लेकिन कानूनी पाबंदियों की बिना पर आपके हाथ बंधे हुए हैं, लेकिन आपकी वो बढ़ोतरी यानी जो आपको जो एनकरेजमेंट मिली है वही दरअसल ईमान, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि ये कई दफ़ा सवाल आया है, क्योंकि ये दावत की बात हुई है, तो दावत के हवाले से हमेशा हमेशा अपना ही इल्म इस्तेमाल ना किया करें। अगर मैं दावत देता हूँ और मुझे ये नहीं 100% समझना चाहिए कि व्हाट आई एम डूइंग इज 100% राइट, ठीक है। क्यों? कि हो सकता है कि मैं अपनी जितनी स्किल्स है वो महीने 2 महीने के बाद इस्तेमाल करके थक जाऊं, या मेरी स्किल्स ख़त्म हो जाएं, और मैं उनको रिन्यू भी ना करूं, पॉलिश भी ना करूं, और मैं उसी तरीके से दावत का काम करता रहूं, तो उल्टा डैमेज शुरू कर दूं। लोग उकता जाते हैं, लोग उकता जाते हैं। तो इसलिए हमें अपने इल्म को पॉलिश करना चाहिए और बार बार नई टेक्निक्स को ढूंढते रहना चाहिए, कि अगर एक तरीके से मेरे घर में या मेरे अंदर बुराई नहीं खत्म हुई, तो आई नीड टू फाइंड अनदर वे जो मेरी अपनी खामी को या मेरे घर की खामी को खत्म करने में मेरे लिए जो है ना मददगार साबित हो। तो दैट्स द वे हम हमेशा नई चीज की सीखने की कोशिश में लगे रहते हैं, और कुरान इसी चीज को इनकरेज करता है कि हम बार बार पढ़ते हैं तो क्या होता है, आपको इनकरेजमेंट मिलती है। आप सुनते हैं बार बार, इनकरेजमेंट मिलती है। दैट इज द पॉइंट। जी आफिया, आप कुछ कहना चाहते सर हम कह सकते हैं कि इनकरेजमेंट जो है वो अल्लाह पर तवक्कुल है, कि हमें अल्लाह पर तवक्कुल मजीद बढ़ता है। और हम समझते हैं कि ये जो आयत पढ़ी गई है वाकई हम
اس کی تلاش میں تھے یا ہمارے دل میں پہلے سے ہی بے چینی تھی، اور جب ہم نے وہ سن لی تو ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، یہ شاید اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی راستہ دکھایا، کوئی اپنی نشانی دکھائی، اللہ پر ہمارا یقین بڑھتا ہے اور ہمارے ایمان میں بھی اضافہ ہوتا ہے پھر۔ یہی تو بات آپ نے آخر میں بولی نا، ایمان میں اضافہ ہوا، تو اسی کو ہم نے سمجھا جی، نا۔ ایمان میں اضافے سے اللہ پر مراد کیا ہے؟ توکل ہوا نا، ہم یہ کہہ سکتے ہیں۔ توکل بھی، یعنی آپ کا بھروسہ بڑھ گیا ہے آپ کے اندر۔ دیکھیں نا، ایک بندہ مایوس بیٹھا ہے، اس نے آیت سنی ولا تہنوا ولا تحزنوا، ٹھیک ہے، پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو، ٹھیک ہے نا، کیوں؟ اللہ رب العزت آپ کو بلندی عطا فرمائے گا۔ اب اس آیت کو سننے کے بعد آپ مطمئن فیل کرنا شروع کر دیں، تو اس آیت نے پر افیکٹ کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کا ایمان بڑھ گیا، ٹھیک ہے، آپ کا اللہ پر توکل بڑھ جائے، آپ اپنے آپ کے اندر جو پریشانیاں ہیں یا مایوسیاں ہیں وہ دور ہو جائیں، ٹھیک ہے، گھبراہٹ دور ہو جائے، خوف دور ہو جائے، تسلی آ جائے، اطمینان آ جائے، سکون آ جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اطمینان صرف یہی نہیں لے لیا آپ بیٹھ گئے، نہیں نہیں نہیں، اس انرجی کو جو آپ نے حاصل کی ہے اس کو آگے استعمال کرنے کے لیے آپ پلاننگ شروع کر دیں، دیٹس اے پوائنٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس پہ کافی تفصیل سے بات ہو چکی ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں۔ ایمان بالغیب کی ایک اور جو خوبصورتی ہے، پیچھے جو ہم نے جتنی بھی سمجھی ہیں ان کے علاوہ جو ایک خوبصورتی ایمان بالغیب کی یہ ہے کہ آپ کو وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں جو باقی لوگوں کو نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے، وہ حقیقتیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں جو عام لوگوں کو نظر نہیں آتی، وہ نتائج نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں جو عام لوگوں کو نظر نہیں آتے، یہ کل بھی بات ہوئی تھی، ٹھیک ہے، وہ انجام نظر آنا شروع ہو جاتا ہے جو عام بندے کو نظر نہیں آتا۔ تو ایمان بالغیب کی خوبصورتیوں میں سے ایک خوبصورتی یہ بھی ہے کہ آپ کی وزڈم بڑھ جاتی ہے، آپ زیادہ سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ نا میں ایک بات ایڈ کرتا چلوں، اٹس ناٹ ریلیٹنگ ٹو دا ٹاپک، لیکن چونکہ یہ لفظ نکلا ہے حکمت، تو حکمت کے لحاظ سے میں حکمت کے حوالے سے یہ بات ایڈ کرتا چلوں۔ کیسے پتہ چلے گا کہ بندہ حکیم ہے یا بیوقوف ہے؟ حکیم کی اپوزٹ بیوقوف لے لیں، کیسے پتہ چلے گا؟ تو بتا سکتا ہے کہ کون سمجھدار ہوتا ہے، کون نا سمجھ ہوتا ہے؟ کیسے پتہ چلتا ہے؟ کوئی بتا سکتے ہیں؟ اینی باڈی؟ ایک ہی شخص جواب دے دو، جو سر وقت اور موقع کے حساب سے بات کرنا جانتا ہو۔ میں نا اس کی مثال دے دیتا ہوں، آپ ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کہا ہے، یہ بھی حکمت کا ایک پارٹ ہے، لیکن اس مثال کو سمجھے۔ میں پہلی دفعہ گاڑی چلانے لگا ہوں، مثال کے طور پر پہلی دفعہ یہ چلاتا ہوں، لیکن ایک خصوصاً ایک خاص علاقے میں پہلی دفعہ جانے لگا ہوں، لیکن میرے ساتھ جو بیٹھا ہے وہ اس علاقے سے بخوبی واقف ہے۔ اب میں نے گاڑی چلانی شروع کر دی، میں نے روڈ خالی دیکھا اور میں نے اسپیڈ تیز کر دی، یعنی گاڑی تیز چلانا شروع کر دی، اور ساتھ شخص نے بیٹھے نے بولا کہ یہ سڑک ٹھیک نہیں ہے، آپ سلو ہو جائیں۔ اب آسان فارمولا ہے عقل مند اور بیوقوف کو سمجھنے کا، عقل مند یا بیوقوف کو سمجھنے کا آسان فارمولا ہے، اور بچوں کے لیے بڑی امپورٹنٹ ایگزامپل ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر میں نے اس کی بات کو سن لیا اور اپنے آپ کو سلو کر لیا اور آنے والے جمپ سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا، تو یہ ہے عقل مندی۔ اور اگر میں نے اس کو اگنور کیا اور گاڑی کو اس گڈھے میں دے مارا جس سے ٹائر پنکچر ہو گیا یا اس کے ڈیمیج ہوا گاڑی کا، یہ بے وقوفی، سمپل از دیٹ۔ اب وہ جو شخص جب میں اس کی بات کو مان لوں گا تو وہ کیا سوچے گا؟ دیٹس نائس، یہ سمجھدار ہے۔ اور اگر میں چلاتا جاؤں اسپیڈ سے اور اسپیڈ تیز کرنی شروع کر دوں، اس کے ذہن میں کیا آئے گا؟ سمپل از دیٹ، وہ یہی بولے گا نا اس شخص کو جو اس کی بات کو نہیں مانے گا، کیونکہ وہ تو بخوبی واقف ہے، بخوبی واقف ہے۔ تو دراصل سمجھدار کون ہوتا ہے کہ جو صرف یہی نہیں کہ اپنے ایکسپیرینس کو یوٹیلائز کر کے ان مصیبتوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، جیسے کہ ابھی میں نے غیب کی بات کی نا، جو ممکنہ طور پر آ سکیں۔ ایسے ہی صرف یہی نہیں کہ وہ پرسنل ایکسپیرینس استعمال کرے، وہ لوگوں کے ایکسپیرینس کو لے کر بھی محتاط رہے۔ نصیحت کو ماننے والا بھی عقل مند ہوتا ہے، اور نصیحت کو جھٹلانے والا بھی وہ بے وقوف ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں پہلی امتوں کی کہانیاں یا واقعات بیان کی ہیں تاکہ ہم ان سے عبرت حاصل کریں، ٹھیک ہے نا۔ ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار، آنکھوں والوں کے لیے اس واقعے میں عبرت ہے۔ تو دس از ہاؤ اٹ ورکس۔ اگر آپ کسی بھی بچے کو آپ کہیں کہ آپ اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ کتنے سمجھدار ہیں، آپ یہ سوچیں کہ آپ کتنا نصیحت پہ عمل کرتے ہیں، سمپل از دیٹ، ٹھیک ہے۔ اب ہو سکتا ہے
ایسے ہی کھانے پینے کے معاملات میں ڈاکٹر کی نصیحت پہ عمل نہ کرنا بیوقوفی ہے، ٹھیک ہے، صحت کے معاملے میں سوری کھانے پینے کے معاملے میں احتیاط نہ کرنا، ٹھیک ہے، جو بھی ہے یہ لانگ ٹاپک بٹ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ. اچھا، ایمان بالغیب کی خوبصورتیوں میں سے جو ایک خوبصورتی اٹس ناٹ لاسٹ ون بٹ دیر از اے لاٹ آف اسٹف، لیکن میں آخر پہ یہ بات کہنے کے بعد ہم اگلے جملے پہ جاتے ہیں کہ انسان کو وہ حقیقتیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں جو عام انسان نہیں دیکھ سکتا، ٹھیک ہے. انسان کی ان بری چیزوں سے جو اخلاقی طور پر مورالٹی کے لیول پر بری چیزیں ہیں اس سے نفرت گھن آنی شروع ہو جاتی ہے، اور اس کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ تم اس سے نفرت کرو، اس کا اندر کا جو ضمیر ہے وہ اس چیز پر اس کو مائل کرتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب ہے ہمارا نیکسٹ اسٹیپ، وہ ہے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، کوئی ترجمہ کرے گا کہ اس کا ترجمہ کیا ہے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ؟ نماز کو قائم کرنا، اپنے وقت پہ نماز کو پڑھنا، نماز قائم اور کرتے وہ نماز کو قائم کرتے وقت ہیں. پہ. وہ نماز کو قائم کرتے ہیں. جی کوئی اور؟ سر کل آپ نے بتایا تھا اس کا مطلب کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں اور کرواتے ہیں. ہاں، اصل میں یہ ہے کہ ایک لفظ ہے قام یقوم. قام یقوم ہوتا ہے کھڑے ہونا، کھڑے ہونا یعنی آپ نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں، خود نماز پڑھ لیں. ایک ہوتا ہے قام یقوم، ایک ہوتا ہے اقام یقیم. اقام یقیم، اقام یقیم کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو کہیں کہ کھڑے ہو جاؤ، آپ کسی کو بولیں کھڑے ہو جاؤ. اسی لیے اقامہ ہے. اقامہ کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ایک شخص کھڑا ہو کے کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، قد قامت الصلاۃ. اب وہاں پہ قامہ آیا ہے، وہاں پہ اقامہ نہیں ہے. قد قامت الصلاۃ، نماز کھڑی ہوگی، نماز کھڑی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا. اب نماز واحد ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کھڑی ہو رہی، لیکن یہاں پہ جو بندہ یہ آواز بلند کر رہا ہے نا وہ اقامہ دے رہا ہے، وہ اقامہ دے رہا ہے. اقامہ کا مطلب کیا ہے؟ وہ لوگوں کو بلا رہا ہے نماز کھڑی ہونے والی. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف ہم خود اکیلے نماز نہیں پڑھتے، ہم خود اکیلے نماز نہیں پڑھتے، ہمیں لوگوں کو بھی کہنا ہے کہ نماز پڑھو. کیوں؟ اس کی وضاحت اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا. اپنے اہل کو نماز کا حکم دو، وَأْمُرْ اور حکم دو، أَهْلَكَ اپنے اہل کو نماز کا، وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا اور خود بھی اس پہ ڈٹے رہو، ٹھیک ہے. اچھا، اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں نے اپنے ارد گرد کے تمام لوگوں کو نماز کی دعوت دینی ہے، نماز میک شور کرنا ہے کہ وہ بھی نماز پڑھیں. اب سوال یہاں پہ جو کھڑا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ کیسے. مثال کے طور پر پہلے میں والدین سے شروع کروں گا بچوں کے لیے، پھر بچوں سے شروع کریں گے والدین کی طرف. اگر والدین نمازی ہے تو وہ بچوں کو نماز پہ کیسے مائل کریں، مائل لفظ یاد رکھنا، مائل کریں. اور اگر بچے نمازی ہیں اور والدین بے نماز ہیں تو بچے والدین کو کیسے مائل کریں. کوئی بتائے گا کہ اگر والدین ہوں تو بچوں کو نماز پہ کس طریقے سے عادت ڈالیں کہ ان کو بار بار یہ نہ کہنا پڑے اٹھو نماز پڑھو بیٹا، نماز پڑھو بیٹا، نماز پڑھو. Honestly, it's so annoying, so boring. اتنی نفرت بڑا یہ جملہ بن جاتا ہے بچوں کے لیے کہ وہ گھن آتی ہے ان کو اس جملے سے. تو کون سا ایسا طریقہ ہو کہ ہم ان کو نماز کی دعوت دیں اور ایک ہی دفعہ کہنا پڑے اور بلکہ وہ ان کو کہنے کا موقع ہی نہ ملے. تو بتائیں، تو کوئی انمیوٹ کر کے بتا سکتا ہے کہ کون سا ایسا طریقہ ہونا چاہیے؟ بچوں کو اللہ کا تعارف بہت اچھے طریقے سے دیں تاکہ وہ اس کی محبت میں نماز پڑھے. اوکے جی، اس کے علاوہ اب ان کو خود آپ نے پابندی کر کے مثال قائم کریں. مثال قائم کر کے، مثال کیسے قائم کرنی ہے؟ آپ نے سوال بڑا مشکل کھڑا کر دیا ہے، آپ نے جواب نہیں دیا بلکہ سب کو مصیبت میں ڈال دیا. اب مثال کیسے قائم کرنی ہے؟ سر خود پابندی کرنی ہے. کیسے؟ آج ہم نے وہ ٹیکنیکل ایشوز بھی کور کرنے ہیں جو ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم غلطیاں کر رہے ہیں، ہمیں معلوم ہی نہیں اور اس کا ڈیمیج ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ڈیمیج ہو رہا ہے. جی
अजान सर मतलब जैसे वक्त से पहले तैयारी करना और कि बस अब जैसे टाइम होने वाला है, गैर जरूरी कामों को जो भी इम्पोर्टेंट काम है उनको छोड़ लिखना के शुरू कर दें, लिखना शुरू कर दें, ये पॉइंट बड़े का काम आएंगे। हाँ जी, हाँ, क्या करना, वक्त से पहले तैयारी शुरू करना। तैयारी शुरू। कैसे तैयारी भी बताएं ना, कैसे, आधी बात ना करें, बात तो बड़ी सर प्यारी कर जैसे वजू करना और सब वो तो करना ही करना। सर जो भी काम कर रहे हैं, एक तो पहले जब अजान हो सर उस वक्त उसको सुनना, मतलब वो ध्यान से, फिर उसका जवाब भी देना। अगर बच्चे पास बैठे हैं तो वो ऊंची आवाज से दें, कि वो भी सीखें। और फिर उनको पता हो कि अब जो अजान और नमाज के बीच में इतना टाइम है, तो जो भी गैर जरूरी काम है, जरूरी भी है, उनको छोड़ के नमाज की तैयारी शुरू कर दें उसमें, और कुछ मतलब निपटा ले काम। और जी ओके जी, कोई मस्जिद जाएं। हाँ जी, मस्जिद जाएं। ओके, अजान सुनने से पहले या अजान सुनने के दौरान कौन सी ऐसी गलती हमसे होती है जिसकी वजह से हमें पता ही नहीं होता कि हम नई नस्ल को उकताहट ट्रांसफर कर रहे हैं? कोई बता सकता है कौन सी गलती है? अजान होके खामोश होके रिपीट नहीं करते, बातें अपनी करते रहते हैं या अपना कोई काम में मसरूफ रहते हैं, तो फिर इग्नोर करते। एक बात, दूसरी सर इग्नोर नहीं भी करते तो हम हाँ गुस्सा करते हैं बच्चों को डांट के, तरीका ठीक नहीं होता। बार बार एक ही बात करी जाते हैं। ओके, इसके अलावा गलती मैं पूछ रहा हूँ, गलती कौन सी होती है? ये तो आपने ठीक पॉइंट दिया है, इसके अलावा कौन सी गलती होती है? फिर अजान होगी, अभी तो नमाज पढ़ी है, ये कितना जरूरी काम है, ये जुमले याद रखना, ये कितना बड़ा डैमेज करते हैं बच्चे के जहन पे। फिर नमाज का टाइम हो गया, ये नमाज, ये जो स्पीकर है ना, ये तंग करते हैं। या माथे पे त्योरी दिखाना अजान के दौरान, अजान के बारे में, मस्जिद के बारे में, नमाज के बारे में, ठीक है। या ये जुमला बोलना कि ये मस्जिद जाना पड़ेगा, मुझे ये काम बहुत ज़रूरी था, ठीक है। इसके अलावा ख़ास एहतमाम ना करना, जैसे अभी पहले बोला कि नमाज से पहले अजान का, बंदे को इतना पता होना चाहिए कि अजान कब होनी, उससे पहले ही एहतमाम शुरू कर दे, ठीक है। सर ये भी तो हम कभी कभी कहते हैं कोई नहीं मैं थोड़ी देर ठहर के पढ़ लेता हूँ। नहीं, वो देखे ना, एक बात जब तरबियत की हो ना, तो एक है फर्द वाहद और एक है ग्रुप। जब फर्द वाहद हो तो गुंजाइश है, जब ग्रुप की बात हो तो स्टोरी और है, ठीक है ना। मैं ना एक मिसाल यहाँ पे मिसाल दे दूँ, मिसाल समझिएगा। मस्जिद में दरसे कुरान होता है, ठीक है, मस्जिद में दरसे कुरान होता है नमाज के बाद। वहां पे बड़े भी बैठे हैं, बच्चे भी बैठे हैं। अब इस मिसाल को समझिएगा, क्योंकि मिसाल से आपको बात समझ आ जाएगी। बच्चे भी बैठे हैं, बड़े भी बैठे हैं। अब अगर उनमें से, और होता है ये, अगर मस्जिद में नमाज के फौरन बाद जमात नमाजियों को पता हो कि कारी साहब ने दरस देना है, लेकिन जानबूझकर एक या दो शख्स पहली सफ से उठकर मस्जिद से निकलते हैं ना, वो एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल डैमेज कर जाते हैं नई यूथ को। कैसे? वो उनको ये पैगाम दे जाते हैं कि ये हम बड़े हैं, हमारे काम की बात नहीं है, तुम्हारे काम की भी नहीं है। तो बच्चे उनकी इस एक्टिंग को देख के, इस अमल को देख के कुरान को ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे वो कर चुके हैं। तो हमेशा के लिए उनकी कुरान के साथ दिलचस्पी खत्म हो जाती है, सिर्फ एक दफा अमल होने से, सिर्फ एक दफा ऐसा अमल होने से। अंदाजा लगाएं। और हमें मालूम ही नहीं होता कि हम कुरान को सुनकर उठ के जा रहे हैं, और हम कितना बड़ा, अपना ही नहीं, उन बच्चों का भी डैमेज कर रहे हैं। कि वो बच्चे क्या सोचेंगे कि अगर ये बड़ों के काम की चीज नहीं है तो हम तो फिर भी बच्चे हैं। होना क्या चाहिए कि जब, मिसाल के तौर पर, ये मिसाल मैं इसलिए दे रहा हूं ताकि हम नमाज को समझें। जब मस्जिद में कारी साहब आयत बोलें या हदीस शुरू करें, तो लोग उठ के करीब होना शुरू हो जाएं, उठ के करीब होना शुरू हो जाएं, ठीक है। ये लगता तो एक अजीब सा अमल है, लेकिन नहीं, इसका इफेक्ट देखिएगा। अब बड़े उठ के करीब हुए और उन्होंने टिकटिकी बांध के कारी साहब को देखना शुरू कर दिया। बच्चे देखेंगे कि जब ऐसी बात हो तवज्जो से सुननी। यू गॉट माय पॉइंट? अच्छा, अब क्या होगा कि नई नस्ल जब बुजुर्गों के इस अमल को इस तरीके से देखेंगे कि कुरान को कितने शौक से, यानी एक उनमें से एक बोला, मिसाल आज कारी साहब ने दरस नहीं देना, तो एक ने आवाज दी, कारी साहब हम बैठे हैं, आप जब हम तो कुरान सुनने के लिए आए हैं, कुरान भी सुनेंगे,
جانے کو دل نہیں کرے گا جب تک آپ قرآن نہیں سنائیں گے. اب یہ بچوں کے دل پہ ایک ایسا افیکٹ ڈالے گا, ایموشنل کنیکشن بلڈ کرے گا قرآن کے ساتھ. کیوں؟ دے آر لوکنگ ایٹ سم ون پریکٹیکلی شوئنگ دیئر افیکشن ٹوورڈز قرآن. اس بزرگ انسان کی یا بڑے کی یا باپ کی یا ماں کی, جو بھی شخص ہے جو یہ بات کہے گا, وہ نئی نسل کے ذہن میں قرآن کے ساتھ ایک الفت محبت پیدا کر دے گا. کیوں؟ محبت کرنا سیکھتے کہاں سے ہیں بچے؟ وہ بھی بڑوں سے. The way we react is going to make them to react. ہم جس طریقے سے عمل کرتے ہیں, ریئیکشن دکھاتے ہیں, بچے ویسے ہی ریئیکشن دکھائیں گے. تو اذان سن کر, جیسے ایک سسٹر نے بھی بات کی ہے, اذان سن کر نہیں بلکہ اذان سے پہلے ہی یہ جملے بولنے شروع کر دینا, پتہ نہیں کب نماز کا ٹائم ہوگا, میرا دل اداس ہو رہا ہے. اس جملے کا نماز کا ٹائم نہ ہو جائے, جلدی جلدی یہ کام کر لیں. اور اس جملے کا نئی نسل پہ جو ڈیمیج ہے یا جو فائدہ ہے ہمیں اندازہ نہیں. اگر ہم انسٹیڈ کہ ابھی تو نماز پڑھی ہے, کہیں نماز کا ٹائم نہ ہو جائے, یہ کام کر لو, نماز کا ٹائم نہ ہو جائے, وہ کام کر لو, نماز کا ٹائم ہو جائے نہ ہو جائے, یہ کام کر لو, ہم کیا بتا رہے ہیں کہ نماز سے بھاگو, ڈو یور تھنگس بیکاز دیز آر امپورٹنٹ, نماز کو پیچھے چھوڑ دو. اور اگر ہم یہ بولنا شروع کر دیں بھائی جو مرضی ہو جائے, جب مجھے مثال کے طور پہ ایک تو خوشی کا اظہار کرنا, ایکسائٹمنٹ دکھانا, ایکسائٹمنٹ عملی طور پر دکھانا, ٹھیک ہے, اور اذان کی تعریف کرنا, کتنی پیاری آواز ہے, ٹھیک ہے. اور ہماری قسمت ہے کہ ہمارے مؤذن بھی ایسے ہوتے ہیں, یقین کریں کہ دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, اللہ معاف کرے. اور ہمیں اس بات کا نہیں علم ہے کہ یہ کتنی اہم ذمہ داری ہے اور اس کا کتنا بڑا ڈیمیج ہے نئی نسل پر. یقین کریں یہ اذان کا خوبصورت نہ ہونا کتنا بڑا ڈیمیج ہے. آئی ریمبر کہ پاکستان میں اتفاق ہوتا تھا اذان دینے کا, تو بہت سے لوگ ایسے آتے جن کی اذان بہت خوبصورت ہوتی, اور بعض دفعہ ہم اسکول میں گیم چھوڑ کر بھاگ جاتے اذان سننے کے لیے کہ who is calling اذان, why is so beautiful, اتنی اٹریکشن صرف آواز میں. اور ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ بڈھا, یقین کریں انکلوڈنگ مائی سیلف, کہ اگر میں بڈھا ہو گیا تو اگر میں بھی ایسی حرکت کروں, اللہ نہ کرے ایسا ہو, اللہ نہ کرے ایسا ہو. بڈھا جس کے گلے کے اندر کوئی سر نہیں ہے, اس کے گلے کے اندر میں کیا بولوں 70 سال کا نزلہ پھنسا ہوا ہے, اب وہ اذان شروع کر دے گا, اذان شروع کرے گا, یقین کریں بچے سوئے بچے جا کے رونا شروع کر دیتے ہیں, اور ہم کو اندازہ نہیں کہ ہم سمبولک جو ایلیمنٹ ہے اسلام کا, اس کو کتنا بڑا ڈیمیج دے رہے ہیں نئی نسل پر. ٹھیک ہے, تو کوشش کریں اپنے ارد گرد کے لوگوں میں جو بھی بندہ ایسی اذان کہے ان کو شکایتیں بھیجیں, مسجد میں شکایتیں بھیجیں, یقین کریں شکایتیں بھیجیں. یہ بابے نے کوئی اذان کہی ہے, ٹرسٹ می, سے لائک دیٹ, اس بابے کو شرم آئے کہ بھئی یہ تمہاری نہیں عمر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہزاروں صحابہ میں سے بلال کا کیوں انتخاب کیا ہے, کیوں انتخاب کیا ان کا, مکتوم کا کیوں انتخاب کیا؟ باقی صحابہ نہیں تھے, عمر رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہ نہیں تھے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ وہاں پہ نہیں تھے. پریشانی ہوتے نہ دیں اذان, کوئی مسئلہ نہیں. اچھا, جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایسے بڈھوں کو I respect them, but the point is یہ سمبولک آئیکن ہے اسلام کا, اذان. میں نے یہاں پہ ایک واقعہ ایڈ کرتا چاہوں کیونکہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے. It may transfer to somebody and may help someone to realize. ایک آدمی تھا ایسے ہی کوئی 70 سالہ 75 سالہ, وہ اذان دیتا تھا, تو لوگ تائے ہوئے تھے, تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے اس بابے سے جان چھڑائیں. تو وہ بابے کے پاس کہنے لگے, بابا جی ہمیں کچھ چندہ پیسے اکٹھے کرنے کے بعد گئے, جا کے کہنے لگے, بابا جی آپ نے دین کی بہت خدمت کی ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کسی اور کو بھی جو ہے نا کسی اور علاقے میں بھی جا کے کام کریں, ٹھیک ہے, تو یہ ہماری طرف سے تحفہ ہے اور ہدیہ ہے. تو بابا جی نکلے. I don't know how truthful that story is, سنی سنائی ہے, اگر غلط ہے تو اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے, لیکن اس کا فائدہ جو ہے وہ سمجھ آتا ہے. وہ وہاں سے نکلا, ایک اور علاقے میں گیا, وہاں پہ جا کے اس نے اذان کہی. نماز کا ٹائم ہو گیا, مسجد میں تھا تو اذان کہہ دی اس نے. تو اذان بڑی عجیب تھی, تو لوگ تو نماز کے لیے آئے ہی, لیکن حیران تھے کہ یہ اذان اس نے ایسے کیوں کہی ہے. ایک شخص بھاگا آیا بڑے انعامات کے ساتھ, تو اس نے پوچھا کہ ہاں جی آپ کو کیا ہوا؟ کہنے لگا میں تو اس بزرگ کو جو ہے نا وہ انعامات دینے کے لیے آیا. کیا ہوا جی؟ کہنے لگا میری بیٹی تو اسلام قبول کرنا چاہتی تھی اور وہ تو بہت تیار تھی, تو آج اس کی اذان سن کر اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کیا ہے, تو میں نے بتایا کہ یہ ان کا عبادت کی طرف بلانے کا یہ طریقہ ہے.
और वो पीछे हट गई। इमेजिन, ठीक है। अल्लाह अकबर। तो ये जो है ये पॉइंट हमें समझना चाहिए कि अजान कितना इम्पोर्टेंट पॉइंट है, कितना रोल है इसका, क्यों हरमैन में इतनी खूबसूरत मौज़न आवाज वाले मौज़न का इंतखाब किया जाता है। और मुझे याद है, मुझे इत्तेफाक हुआ, ठीक है, मदीना में, तो मैं अजान से पहले मदीना के एक मौज़न है, आरा ना उनके गले में कौन सा ऐसा स्पेशल इंस्ट्रूमेंट है, इज सो ब्यूटीफुल। मैं अजान से पहले इसलिए भागता कि मैं जब अजान सुनूं मैं बैठ के सुनूं, आई डोंट नीड टू वॉक, मैं खामोशी से बैठ के अजान सुनूं। इतनी राहत और इतना सुकून मुयसर आता था, और वो अजान ही सबब थी मुझे मस्जिद में वक्त से पहले खींच के लाने के लिए। और हम समझते हैं कि कोई भी थर्ड क्लास आवाज वाला आके मेरे स्पीकर पे खड़ा हो जाए और नमाज के जो कि अहम तरीन इबादत है, और उसके लिए जो अहम तरीन रिंग टून है वो इतनी घटिया हो कि लोग कहें कि भाई बेहतर है ना ही जाए, ठीक है। हाँ, तो खूबसूरत अजान सबब बनती है बच्चों को मस्जिद में खींच के लाने के लिए। आजमाइएगा, अगर आप मस्जिद के करीब रहते हैं, कभी भी मस्जिद में खूबसूरत अजान हो, अगर आप बच्चे से बोले जाके देख के अजान किसने कही है, नमाज पढ़ के आना, बच्चे भागे जाएंगे कि ये अजान वाकई बहुत खूबसूरत। आवाज की खूबसूरती सबको अट्रैक्ट करती है, एंड इट्स अ फैक्ट। अच्छा जी, तो नमाज से पहले, यानी नमाज से पहले नमाज कायम करवाना है ना, तो एज ए पेरेंट मुझे एक्साइटमेंट दिखानी पड़ेगी, मुझे अपने स्केड्यूल को सेट करना पड़ेगा, मुझे नमाज के लिए ऐसे करना पड़ेगा जैसे नमाज ही मेरे लिए सब कुछ है। वी हैव टू शो टू किड्स, ठीक है, कि नमाज की तरफ मोहब्बत कैसे पैदा होती है, और मोहब्बत आपने करके दिखानी है, आपने करके दिखानी है, ट्रस्ट मी, करके दिखानी मोहब्बत। तो क्या होगा, आप अपने अमली जिंदगी से जब ऐसे करेंगे तो बच्चों के दिल में ऑटोमेटिकली मोहब्बत पैदा हो जाएगी, उनको समझ आ जाएगी ना किस चीज से कैसे मोहब्बत करते हैं, तो आप दिखा रहे हैं कैसे मोहब्बत करते हैं। और अगर नमाज लेट हो तो आप परेशान हो जाएं, ठीक है, सदका करें उसके उस ताखीर पर। अगर कोई कोताही हुई है तो उस पर कोई भी ऐसा अमल करें जो कि मालूम हो कि आपने सजा के तौर पर वो अमल किया है, आप वो नहीं करना चाहते थे, इसलिए जो है ना आपको जुर्माना देना पड़ा है। तो इस तरीके से आप अमली जिंदगी से बच्चों को दिखाएं, ठीक है। अब है बात बड़ों की। आए मैदान में, कौन बताएगा कि बड़ों को कैसे नमाज का कहना है? बड़ा मुश्किल काम है। यहाँ पे है पॉइंट। आए आए जी, पढ़े लिखे लोग हैं सारे। अब तो लगता है अब तो आंटी किशोर भी खामोश है। सर जाहिर सी बात है, बड़े आराम से पहले तो बात की मैं जाएगी, इसलिए खामोश थी कि यहाँ पे अजान हो रही है, वरना पे जवाब दे रही थी। ठीक है जी। सर अल्लाह ताला की मोहब्बत का एहसास दिला के ही बुलाया जा सकता है। ट्राई करें जी जी। ओके, मोहब्बत का एहसास आप बुजुर्ग को बैठ के बहुत कहेंगे। मुश्किल है, वो कहते हैं हमारा अमल है, मेरा अल्लाह का मामला है। नहीं, मैंने ये आप बुजुर्गों से मेरी नाना तो कहती है कि मेरी तो पढ़ी है पढ़ाई है, मैं सारी पढ़ी पढ़ाई है, मुझे कोई जरूरत नहीं पढ़ने की। अल्लाह अकबर। हाँ, जब कुछ वो कहते हैं बाप हमें इस्लाम सिखाइए। अच्छा, अब सवाल जो समझना ना, आपने हमेशा याद रखना, ये उसूल लिख लें। सही इल्म के लिए सवाल का सही होना जरूरी है। सही इल्म के लिए, सही इल्म के हुसूल के लिए सही सवाल का होना जरूरी। सही बीमारी के सही इलाज के लिए बीमारी की सही तशखीस जरूरी है, और सही बीमारी के इलाज फिर ही मुमकिन होगा। तो सवाल बहुत जरूरी है। तो क्या मैं बुजुर्ग को, अपनी माँ को, अपने बाप को, ठीक है, अपनी दादी को, अपनी नानी को ऐसे कहूंगा कि आप नमाज पढ़ें? नो। तो ये तो सिर्फ पॉइंट इंटेलेक्चुअली आप ऐसे उनसे नहीं डायलॉग करेंगे। करेगी। कैसे? लाइक कुछ दिनों पहले मेरी किसी बात हुई तो मैंने उनसे कहा कि आप खुद एक मदर हैं, तो आपको पता है कि आप मतलब कितनी लॉयल हैं अपने बच्चों के साथ और उनके लिए रहती हैं। लेकिन अगर आप सबसे पहले अल्लाह ताला ने जो इतनी ज़्यादा नेमतें दी हैं और आप उनको फील नहीं करती, वो हम फील नहीं करती आप अपने साथ, तो फिर सबसे ज़्यादा हक नहीं बनता कि आप नमाज पढ़ें और आप इसकी पाबंदी करें। अगर आप अल्लाह ताला के साथ लॉयल नहीं हैं तो आपको नहीं लगता कि आप कोई किसी के साथ भी लॉयल नहीं हो सकते। तो बस मैंने इतना ही कहा, तो
تھوڑی دیر بعد میں خود ہی نماز پڑھیں گی. مطلب somehow یہ چیزیں اثر کرتی ہیں. جی ارسلہ. سر جو انہوں نے پوائنٹ کہا ہے نا کہ نعمتوں کا احساس دلا کے بھی آپ اگلے بندے کو راغب کر سکتے ہو نماز کے لیے، ایون اگر آپ کی ماں بھی ہے تو. ویسے تو الحمدللہ میری اماں تو 5 وقت کی نمازی ہیں، لیکن نعمتوں کا احساس دلا کے آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک فارمولا یہ کہیں پہ کام آپ کر گیا، مثال کے طور پر کام کر گیا، یہ ہر جگہ پہ کام نہیں کرے گا. کچھ ضدی بھی ہوتے ہیں، کچھ چڑچڑے ہو جاتے ہیں، تو پھر کیا کرنا؟ جن کے وضو کے پانی کا انتظام کرنا، پھر ان سے کہنا کہ ہم آپ کی کوئی مدد کر سکتے ہیں، آپ کو وضو اذان ہو گئی ہے، نماز کا ٹائم ہے، احترام سے ان سے بتانا کہ گڈ ٹیکنیک. آپ یہ نہ کہیں نماز پڑھو، بلکہ وضو کا پانی قریب کر دیں. ٹھیک ہے، ہاں بالکل صحیح کہا. دیٹس another ٹیکنیک. اس کے علاوہ ہمارے ہاں تو جو سب سے چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، تو اس کو ہم بھیجتے ہیں، تو وہ جو بھی بڑے محفل میں نہیں اٹھ رہے ہوتے، تو ان کے پاس آرام سے پیار سے جا کے انوسینٹ ہو کے وہ بولتے ہیں کہ لیٹس گو صلاح ٹائم. تو اٹس آلویز افیکٹو. دیٹس another ٹیکنیک. امید ہے کہ کوئی نوٹ کر رہا ہوگا، کیونکہ وی نیڈ دیٹ. اوکے، اس کے علاوہ ماشاء اللہ. سر بولنے کے بجائے ان سے اس طرح مطلب احسن طریقے سے سوال کرنے کا، آپ نے نماز پڑھ لی، پھر وہ اگر بولتے ہیں کہ نہیں نفی میں جواب آتا ہے، تو ان کو بولے کہ چلیں آ جائیں، میں بھی جا رہی ہوں، ٹائم ختم ہو جائے گا. اس طرح. اوکے ماشاء اللہ. اچھا، اب بزرگوں کی ہم نے اقسام دیکھنی ہے. بزرگوں کی اقسام، چونکہ میں نے بولا کہ سمجھدار کون ہوتا ہے؟ جس کو پریویس ایکسپیرینس سے سبق حاصل ہو. ٹھیک ہے نا، اور وہ اسی حساب سے فیصلہ کرے. اب بزرگوں کی اقسام ہے. ایک بزرگ ہے ضدی ہے، مثال کے طور پر ہوتے ہیں لوگ. ٹھیک ہے. دوسرے ہیں وہ بات کر بھی لیتے ہیں، بات سن بھی لیتے ہیں. تیسرے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو سرینڈر کر دیتے ہیں. they will do everything that been said. وہ خاص صحیح ہو یا غلط ہو. ہوتے ہیں نا، یہی 3 کیٹیگری بن جاتی ہیں. ایک میں نہیں ماننے والے، ایک سب کچھ ماننے والے، اور ایک درمیان میں آ جاتے ہیں، مان بھی لی منوا بھی لی. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے سب سے پہلے یہ دیکھنا کہ میرے جو بزرگ ہیں جن کو میں دعوت دینے والا ہوں، وہ میری پہلے کتنی سنتے آئے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر تو میری نہیں مانی جاتی، ٹھیک ہے نا، تو پھر مجھے خود کو باہر رکھنا ہوگا. یاد رکھ لینا، خود کو باہر رکھنا ہوگا. یہ اصول یاد رکھنا ہے کہ یہ دعوت کے لیے بہت. امیجن کہ میں دعوت دوں اور اگلا بندہ چونکہ مجھ سے نفرت کرتا ہے، اس بنا پر وہ دین سے نفرت شروع کر دے. وہ کہے کہ میں نہیں پڑھوں گا کیونکہ آپ نے بولا. اب وہ خطرناک لیول پہ ہے، اور اس کی ذمہ داری کس پہ چلی جائے گی؟ میری لا علمی پر. تو صحیح اپروچ میں نا یہ اکثر ایگزامپل دیتا ہوں کہ کیسے عقل استعمال کرنی چاہیے. پاکستانی ہونے کے ناطے سے ہمیں موٹر سائیکل ہی بیسٹ ایگزامپل سمجھ آتی ہے. موٹر سائیکل پولیس والے نے روک لی ہے اور تھانے لے گیا. اب اس موٹر سائیکل کو چھڑوانے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اس موٹر سائیکل کو چھڑوانے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ کسی کا ایکسپیرینس ہوا ہے؟ اگر تو کسی کا ایکسپیرینس ہوا ہے کہ ان کے ہسبینڈ کی یا بھائی کی یا ابو کی موٹر سائیکل پولیس والوں نے پکڑ لی ہو، چلان ہو گیا ہو، اور چھڑوانے کے لیے انہوں نے کیا فارمولا استعمال کیا، کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں تو میں بتاؤں گا میں نے کیا کیا تھا، کیونکہ آئی بین تھرو. جی سر وہ یہاں پہ تو سارے منت سماجت ہی کر رہے ہوتے ہیں یا پھر پیسے لگا رہے ہوتے ہیں. منت سماجت سفارش بھی استعمال ہوتی ہے کہ نہیں؟ سفارش بھی ہوتی ہے اور وہ منت پیسے بھی سماجت. دیتے ہیں لوگ، ہاں، رشوت دے کے چھڑاتے. منت سر میں سماجت. آپ کو اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں. ایک دفعہ جی میں ایک دفعہ ایسے مطلب یہ کہہ سکتے کہ یہ بالکل جو ہے نا ریئل اور حقیقت والا واقعہ ہے کہ میں کچھ دنوں سے مطلب کچھ ایسے بیان میں نے سنے نماز کے بارے میں، گھر والوں کے بارے میں، کہ اگر وہ آپ کے گھر والے جنت میں نہ جا سکے آپ کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ پھر آپ کو ظاہری بات ہے جنت میں تو غم وغیرہ ایسے فیلنگز نہیں ہوگی، تو
پھر اللہ تعالیٰ ان کو آپ کے دل سے ہی نکال دیں گے تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو. تو اس بات پہ نا مجھے میرے دل میں نا بہت عرصے سے مجھے رونا آ ہی جا رہا تھا اس بات کو سن سن کے اور یاد کر کر کے. تو میں نے ایک دن نماز پڑھی تھی, میری امی بھی میرے ساتھ تھی, تو میرے نا رو پڑی. انہوں نے مجھے دیکھ لیا یہ کیوں رو رہی ہے. تو پھر جب انہوں نے مجھے روتے دیکھا, میرے بھائی نے بھی دیکھا, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا بات ہے, ایسے کیوں آپ رو رہی ہیں. تو پھر میں نے ان کو کہا کہ میں نے ایسی حدیث سنی ہے کہ اگر اس طرح آپ کے گھر والے نہ جنت میں جا سکے تو کیا. میں نے پھر ان کو بتایا, میں نے کہا تو آپ لوگ سارے تو کوشش ہی نہیں کر رہے جنت میں جانے کی, تو پھر ہم لوگ تو اس طرح الگ ہو جائیں گے, ہم تو ایک ساتھ ہی جنت میں رہ ہی نہیں پائیں گے. تو اس چیز کا ان پہ بڑا افیکٹ ہوا تھا اس وقت. That's good. الحمدللہ. تو موٹر سائیکل کو ہوتا کیا ہے کہ اگر آپ کی موٹر سائیکل پکڑی جائے تو ہم حرام عمل کی تو مثال ہی نہیں دیں گے, یہ رشوت کی تو بات ہی نہیں کریں گے. تو اس کے دو طریقے ہوتے ہیں کہ اگر آپ کی موٹر سائیکل صحیح طور پہ آپ نے غلطی کی تھی, اس پر پکڑی جائے تو اخلاقی طور پر آپ اس کا جرمانہ ہی ادا کریں, اور جو اس کا لیگل طریقہ ہے وہی اپنا کر موٹر سائیکل کو چھڑوائیں, تاکہ آپ غلط طریقہ اختیار کر کے اللہ کے ہاں مجرم نہ ٹھہرا جائیں. دوسرا یہ ہے کہ میں فیس نہیں, جرمانہ نہیں دے سکتا, مثال کے طور پہ غریب ہوں. تو ہوتا کیا کہ ہم سفارش استعمال کرتے ہیں کہ موٹر سائیکل چھڑوانے کے لیے, چلو یہ موٹر سائیکل ایگزامپل اتنی نہیں سمجھ آئے گی, بیٹا گم ہو گیا مثال کے طور پر, اور کڈنیپ ہو گیا, یا بیٹا تھانے میں ہے, جیل میں ہے مثال کے طور پر. اس کو چھڑوانے کے لیے ہم کس قدر بے چین ہوتے ہیں, اور اگر ہمارے پاس ممکنہ طور پر جو وسائل ہیں وہ کام نہ آ رہے ہوں تو ہم سفارش کی طرف چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, سفارش کی طرف جاتے ہیں. تو کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ میرا فارمولہ کام نہیں کر رہا ہے. ایسے ہی دعوت و تبلیغ میں سمجھ لینا چاہیے کہ میرا فارمولہ نہیں کام آیا, پیچھے ہٹ جائیں, دعوت دینا بند کرنا, کیونکہ اس وقت آپ کا نام دعوت دینا بہتر ہے. اور یہ بھی ایک دعوت کی حکمت عملیوں میں سے ایک حکمت ہے. ٹھیک ہے, یعنی بہترین پریکٹسز میں دعوت کی ایک پریکٹس یہ بھی ہے کہ آپ بلا وجہ دعوت نہ دیں, بلا وجہ. ٹھیک ہے, اور میرے کلچر میں یعنی میرے خاندان میں روک ٹوک بہت زیادہ پائی جاتی ہے, شدید پائی جاتی ہے. آئی ہوپ کہ آپ لوگ ایسا نہیں کرتے ہوں گے, اور اس کا جو ڈیمیج ہوتا ہے وہ تو ایکسپیرینس میں نے کیا ہوا ہے. اور یہ نصیحت بھی بچوں ایسے سینئر لوگوں کے ساتھ, غیر لوگوں کے ساتھ جہاں پہ آپ کا حکم نہیں چل سکتا ہے, نصیحت تبھی کریں جب وہ مانگیں. بلا وجہ نصیحت کرنے کا فائدہ نہیں, وہ فضول جاتی ہے. مفت میں دینے کا, مفت کی کسی بھی چیز کی قدر نہیں ہوتی, لوگ قرآن کی قدر نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایک ڈیمیج ہوتا ہے. اب ہے ہمارے پاس اگلا آپشن. یہ قرآن سے بات یاد آئی, وہ ٹیچر تھے, انہوں نے کمپلین کی کہ ہم لوگوں نے حدیث پڑھانی شروع کی ہے اور لوگوں کو پرواہ نہیں, اور ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کلاس کو کس طریقے سے آگے چلائیں. ریگولر لوگ نہیں ہوتے. اور یہی میں نے کہا کہ یہ آپ کا مسئلہ, ایک گروپ میں 250 لوگ ہیں, اور ان میں سے بڑی مشکل سے جو لوگ آتے ہیں مجھے یہ بھی نہیں پتا کون ریگولر ہے کون نہیں ریگولر. تو اس کا ڈیمیج یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ بعد میں آتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ پیچھے کنورسیشن کیا چل رہی. تو irrelevant questions وہ ریدم کو, ترتیب کو ڈسٹرب کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ایسے ہی اگر جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں ان سے سوال و جواب کے ذریعے جو کلاس کو آگے چلانا ہے یا جو سیکھنے کا پروسیس ہے وہ بہتر ہوتا ہے. تو مجھے نہیں معلوم ہوتا کہ میں کس سے سوال کروں, مجھے کیونکہ پتہ نہیں ہے کہ کون پیچھے ریگولر اٹینڈ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے. تو اس کے لیے میں انشاءاللہ دوبارہ ایک گروپ بناؤں گا. یہ گروپ ایسے ہی رہے گا, اور جو ریگولر اسٹوڈنٹ جسٹ ریگولر جو آ رہے ہیں ابھی تک, پہلے دن سے ابھی تک, یا جنہوں نے ابھی ریگولر آنا شروع کر دیا ہے, صرف انہیں کو لنک شیئر کیا جائے گا. جنہوں نے جو ہے نا کلاس میں رینڈملی آنا ہے تو وہ ریکارڈنگ سن لیں, وہ اس طرح کلاس کے جو کلاس کا ماحول ہے اس کو ڈسٹرب نہ کریں. تو اٹس گوئنگ ٹو بی بیٹر فار می کہ مجھے پتا ہو کہ میں کن کو پڑھا رہا ہوں, کیا شیئر کر رہا ہوں, اور میں کن سے سوال کروں کن سے سوال نہ کروں. ٹھیک ہے, then I'll be able to focus better inshallah on regular people inshallah. اچھا, تو اب ہے بزرگ. اب 3 قسمیں ہیں. پہلی قسم ہے ضدی لوگ. ضدی لوگ کیوں؟ وہ صرف آپ کی بات نہیں سنتے, اور ہوتا ہے. آئی ریمبر کہ ہماری مسجد میں ایک بزرگ تھے, ان کو مجھ سے شدید الجھن تھی, شدید. ٹھیک ہے, اور وہ ہر کسی کی بات مان لیتے تھے. تو میں نے پھر اتفاقاً, میں نے پتہ نہیں تھا کہ ایسے کرنا چاہیے, لیکن میں نے معاملات ہی بند کر دیے کہ مجھے پتا کہ میری بات کا نیگیٹو ریئیکشن آئے گا, تو آئی شوڈ ناٹ بی دیئر. اگر کسی بھی قسم کے معاملہ جائے گا تو
मजा खराब करने की बजाय पीछे ही रहो। तो ऐसी सूरत हाल में आप खुद पीछे हट जाएं। फिर क्या करना चाहिए? क्या डरना चाहिए कि आप दावत नहीं दे रहे? नहीं नहीं, आपको डरना इस बात से चाहिए कि आपकी वजह से वो बंदा दीन से और मुतनफ़र ना हो जाए। फिर आप क्या करें, आप उसके महबूब शख्स को, और मेरे पास एक दोस्त था, ठीक है, जिससे फायदा ले लेता था, तो आपने क्या करना है कि उसके महबूब पोतरा दोतरा जो भी है, पोती या दोतरी, सन इन लॉ, डॉटर इन लॉ, सॉरी स्टेप डॉटर, और जो भी रिश्ता है, ठीक है, उसको साथ ले आए, ठीक है, उसको ले आए, ग्रैंड सन ग्रैंड डॉटर, उनको ले आए दरमियान में, जो भी फेवरेट उनका मेंबर है फैमिली का, उसके जरिए उनसे काम लें, ठीक है, उसके जरिए उनको दावत का काम दें, उनको नमाज का कहें, जो भी काम उनसे करवाना है, लेकिन उनको पहले समझाएं कि बात कैसे करनी है। और हुक्म नहीं देना है, बुजुर्गों को हुक्म नहीं देना है। उसूल, नेवर ऑर्डर एल्डर्स, ये हमेशा खिलाफ जाएगा। ये बच्चे नहीं पसंद करते हैं, बड़े क्यों पसंद करेंगे कि मुझे हुक्म दे रहा है? तो हुक्म वाला फार्मूला तो इस्तेमाल ही नहीं करना है, ठीक है ना। अच्छा, ये है पहले किस्म के जिद्दी वालिदैन, उनके लिए आप खुद आना दावत देना बंद कर देंगे, आप थर्ड डोर इस्तेमाल करेंगे। दैट्स फर्स्ट फार्मूला। दूसरे हैं जो कभी मान लेते हैं कभी नहीं मान लेते, ऐसे लोगों के मूड का इंतजार करें, ठीक है, सही वक्त पे बात करें, ये है दरमियाने। और जो थर्ड कैटेगरी है, ठीक है, हम्बल हैं, समझदार हैं, ठीक है, उनको पता है कि अब हमें भूल जाता है, उनको पता है कि हमारी याददाश्त वैसी नहीं है, हमें मालूम है कि हम वैसे नहीं जैसे थे, अब बच्चों की मान लेनी चाहिए, और इस पॉइंट पे वो पहुंच जाएं, तो ऐसों को आपकी जिम्मेदारी है कि उनकी पाकीज़गी, उनकी नमाज, उनकी इबादत का आप अलार्म क्लॉक बन जाए, अलार्म क्लॉक, और इतने प्यार वाले अंदाज से कि वो आपके उस रिएक्शन को, जिस तरीके से आप दावत दें, उसका इंतजार करें कि मेरा बच्चा इस अंदाज से। आई हैव सम एग्जांपल्स कि उनके पेरेंट्स सिर्फ नमाज के वक्त सिर्फ जानबूझ के बैठे होते हैं कि मेरा बच्चा जिस तरीके से दावत देता है ना, इज सो क्यूट, वो जान के बैठे होंगे कि वो मेरा बच्चा आके मुझे कहे, द वे ही अप्रोचेस, द वे ही सेज द वर्ड्स ही सेज, जिस तरीके से वो दावत देता है, भाग के आना, गले लग के मिलना, ठीक है, पारी करना माथे पे, ठीक है, उनको गुदगुदी करना, हंसाना, चलो जी नमाज का टाइम हो, उठो जी, उनको एक नई एनर्जी मिल जाती है, ठीक है। तो मेरे रोंगटे खड़े होने शुरू हो गए कि आई विश आई कुड डू दैट, ठीक है। तो होता क्या है कि आप सही तरीके से, सही फार्मूले से जो है ना, आपने उन बुजुर्गों को अप्रोच करना है। मसला कहाँ पे आता है? मसला एक कॉमन इशू विद इन माई सेल्फ, हमारे देसी कल्चर में, विद इन आवर सेल्फ, तो क्या है कि एक हफ्ता नमाज पढ़ी, माथे की तीवरियां यहां पर, गुस्सा आसमान पर, आवाज शदीद बुलंद। ये गुस्सा कहां से आना शुरू हो गया? तुमने नमाज शुरू कर दी, तुम तो हर किसी पे फतवे, हर किसी को जहन्नमी, हर किसी को हराम, हर किसी को अजीब किस्म के जो है ना इल्जामात शुरू कर दिए। भाई अगर तुमने नमाज शुरू की है तो अपनी आखिर संवारने के लिए की है, ना कि लोगों को जहन्नमी बनाकर खुद रहती कहती कसर भी वो जाय कर दोगे अपनी नेकियों की, बच जाओ। तो होता क्या है, बाज दफा कुछ लोग जैसे ही नए नए दीन की तरफ आते हैं तो वो भूल जाते हैं कि उनके अंदर हम्बलनेस आनी चाहिए, उनके अंदर आजजी आनी चाहिए, इनकिसारी आनी चाहिए। उनको उनको कभी भी अपनी किसी भी नेकी का प्रचार नहीं करना चाहिए। उनको तो ऐसे रहना चाहिए कि मुझे तो अब 40 साल की उम्र में, 35 साल की उम्र में, 30 साल की उम्र में अकल आई है, और मैंने जो पिछले इतने 30 साल 35 साल जाए किए हैं या 40 साल जाए किए हैं, पता नहीं मुझे उसकी माफी मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी। तो ऐसे बंदे को तो इतना शदीद मोहतात होना चाहिए कि वो किसी भी किस्म का जुमला किसी के खिलाफ ना बोले, स्पेशली नमाज के बारे में, दीन के बारे में, किसी भी किस्म के मामले। अच्छा जी, अब आगे जी बात कि तीनों पेरेंट्स हैं मिसाल के तौर पर, और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं। वो तो था ना कि आपने थर्ड चैनल इस्तेमाल कर लिया, आपने सही मूड का इंतजार कर लिया, आपने बात मनवा ली। अब कैटेगरी ये है कि आपके पास थर्ड चैनल नहीं है, आप क्या करें? आपने फिर उनको डायरेक्ट दावत नहीं देनी, आपने वाकया सुनाना है उनको बैठ के, वाकया, और खूबसूरत वाकया ढूंढ के लाने हैं जिसमें किसी एक अच्छाई की तरगीब हो, किसी एक अच्छाई की तरगीब हो, ठीक है, ताकि जब वो वाकया सुने और आपका ये बिल्कुल इरादा ना हो, उनको महसूस ना हो कि आप उनको तबलीग कर रहे हैं। हमारी तबलीग, यकीन करें, लोगों को उकता देती है,
ہمیں نہیں آئیڈیا. میں نے کچھ ایسے لوگوں سے میرا واسطہ پڑا ہے اور میں نے یہ خود الفاظ سنے, جیسے بات شروع کی اب پھر سے درس شروع. نو وے, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دیٹ, مجھے یہ نہیں سننا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, تو ایسا لہجہ نہ ہو, ایسے خوبصورت طریقے سے کہانی سنائی جائے, واقعہ سنایا جائے جس میں اچھائی کی ترغیب ہو, اور ہزاروں واقعات ہیں, اور اس کے لیے پھر ہمیں مطالعہ کرنا پڑے گا. جی سلمان. سر ہم ٹارگیٹڈ تبلیغ بھی کرتے ہیں, کسی کی کوئی برائی ہوتی ہے نا اس کو پکڑ کے بالکل عین مطابق اس کے نا ہم وہ کرتے ہیں, تو وہ بھی اگلوں کو آفینڈ کر جاتی ہے کہ یہ نا ہمیں جیسے باتیں سنا رہے ہیں. تو ایک مطلب ایک پیس میں نا لے کے جانی ہے تبلیغ بھی, اور جنرل وے میں کرنا کہ اگلے کو یہ نہ ہو کہ بھی ان کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے یا ان کی کسی بات کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے, تاکہ وہ افینڈ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے, یعنی یہی تو پوائنٹ ہے نا کہ میری گفتگو سے اگلا بندہ شرمندگی, بے عزتی یا ریڈیکیول یا جو بھی آپ نے جملہ استعمال کیا وہ محسوس نہ کرے, بالکل نہ محسوس کرے, بلکہ وہ یہ سمجھے کہ یہ کہانی کتنی انٹرسٹنگ ہے. آپ کا لہجہ, آپ کا انداز ایسا ہو کہ وہ کہانی میں گم ہو جائے, اور وہ کہانی اتنی پیاری ہو کہ دل کو مردہ دل کو زندہ کر دے, اور بے عباد دل کو آباد کر دے. ٹھیک ہے, اتنی خوبصورت, اور بہت ساری کہانیاں ہیں. سنہرے سیریز ہے مجاہد صاحب کی, ٹھیک ہے نا, ڈاکٹر مجاہد صاحب, ٹھیک ہے نا, تو ان کی سیریز ہے, اس کا سنہرے سیریز دارالسلام کی طرف سے ملے گی. سنہرے واقعات, سنہرے حروف, سنہری کرنیں, سنہری شعائیں, ٹھیک ہے نا, دعاؤں کی قبولیت کے سنہرے واقعات. تو یہ ایک سیریز ہے, تقریباً 8-10 کتابیں ہیں. اٹس اے پاورفل, اٹس ویری بیوٹیفل بک ٹو ریڈ. تو اس میں واقعات بہت ہیں, تو بچوں کو سنانے کے لیے بھی وہ کتابیں بہت پیاری ہیں اور پڑھنے کے لائق بھی ہیں. جی سلمان, ابھی بھی کچھ آپ کا ہاتھ کھڑا ہے. جی سر, وہ نام ریپیٹ کر دیجیے رائٹر کا. سنہرے سیریز, ٹھیک ہے, اور سر وہ رائٹرز نیم ان کا نام ہے مجاہد, ملک مجاہد, عبد الملک مجاہد. جزاکم اللہ خیر, عبد المالک مجاہد. ہاں, میرے پاس سیریز ہے PDF میں, لیکن جو کتاب جو ہے حقیقت میں لے کے سافٹ ہارڈ کاپی پڑھنے کا وہ الگ ہی مزہ ہے, اور اٹس گوئنگ ٹو بی لٹل ایکسپینسو. وہ کتاب بہت مہنگی ہوتی ہے, ان کا پیپر کوالٹی بہت ہائی ہوتی ہے دارالسلام والوں کی. تو ان سے آپ وہ کتاب لے کے وہ کتاب مطالعہ کرنی چاہیے. سر اس کا کائنڈلی پلیز شیئر کر دیجیے گا. PDF, ہاں ٹھیک ہے, انشاءاللہ وہ میں. اب پھر ایک تو یہ طریقہ ہے کہ آپ نے واقعہ سنایا, واقعہ سنا کے آپ بیٹھے نا بات کر رہے ہیں, اور اگر یہ نہیں نا کام کرا کیا کیا, تو یہ مت سوچیں کہ بس مجھے ایک ہی فارمولہ ہے ملا ہے, اب اسی فارمولے کو میں نے استعمال کرنا ہے بار بار ایسا نہیں ہوتا. ہمارا سسٹم ہی ایسا ہے کہ ہم ریجیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, سیم بات کو, سیم گفتگو کو ایک حد پہ آ کے ریجیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, لطیفے کو ریجیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. نصیحت کیسے کام کرے گی؟ ٹھیک ہے, اچھا اب کیا کرنا ہے, میں فیملی کے اندر بیٹھ کر سوالن جوابن سوال کریں. ٹھیک ہے, سوال کریں جس موضوع کے بارے میں آپ اصلاح کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ ڈائریکٹ سوال نہ ہو, نہ ڈائریکٹ وہ موضوع سٹارٹ ہو, موضوع کوئی اور ہو, وہاں سے ٹرن کریں, آہستہ آہستہ گفتگو کو وہاں تک لے جائیں جس پوائنٹ پہ آپ اپنی بات پہنچانا چاہتے ہیں. دیٹس دی بیسٹ ٹیکنیک. آئی ڈونٹ نو کہ آپ کو یہ ایسے کرنے کا موقع ملا ہو, لیکن یہ بھی ایک بہترین فارمولہ ہے کہ اگلے بندے کو اندازہ ہی نہ ہو کہ میری اصلاح کے لیے بات کہاں سے کس طرف سے مڑ کے میری طرف آئے گی, اور بات اسی کہانی کے اندر ہی آپ ان کے کانوں میں وہ بات ڈال کے یوں سے گزر جائیں, جیسے کہ ایک گاڑی آتی ہے, یوں سے آپ کے پاس سے گزر جاتی ہے, اور آپ کے کان میں یوں کی آواز رہ جاتی ہے اور بندہ گاڑی گئی. ایسے ہی وہ نصیحت ایسے کان میں گزرے کہ وہ کان میں گونجتی رہ جائے اور آپ چلے گئے, اور وہ ایسا انداز ہو, ایسا لہجہ ہو کہ وہ پھر ٹن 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 گھنٹی بجاتی رہے جب تک کہ وہ بندہ اس پہ عمل نہ شروع کر دے. ہو سکتا فکر ہی پیدا کر دے. ٹھیک ہے, ہمارا کام ہے فکر پیدا کرنا. فکر پیدا ہو گئی, فکر خود ہی خود انرجی پیدا کر دے گی, اٹھنے کی, وضو کرنے کی, نماز پڑھنے کی, نماز کیا روزہ زکات سب کچھ کرنے کی. ٹھیک ہے نا, یہ پوائنٹ ہے. تو یہ 3 قسم کے بوڑھے پیرنٹس, بزرگ لوگ, ان کا, ٹھیک ہے, اور ان کو اپروچ کرنے کا میں نے طریقہ بتایا ہے. پھر بچے ہیں, بچوں کے سامنے یہ 20 سال یا 30 سال کے بعد یہ فارمولہ ویسے کام نہیں کرے گا. یہ ضروری ہے کہ بچوں کی بنیاد سے یہ تربیت کی ہو
14 साल तक ये फार्मूला काम करेगा, और उसके बाद फिर आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। फिक्र, उनको खेल अच्छी लगे या नहीं जब अजान होगी, जैसे आपको दुनिया की हर चीज बच्चों के सामने बेकार लगती थी जब अजान होती थी, उनको भी दुनिया की हर चीज बेकार लगेगी जब अजान होगी। ठीक है, क्यों? आपने करके दिखाया। अब है बच्चों की दूसरी किस्म, वो थी इब्तदाई बच्चे, यानी जिनके पास आपके पास ऑप्शन था कि आप उनको प्रैक्टिकली बचपन में ऐसा करके दिखा सकते। अब हैं वो बच्चे जो 20 साल क्रॉस कर चुके हैं, 15 साल क्रॉस कर, ऐसे कर 15 साल, जहां पे वो जुबान जवाब देना शुरू कर दें। 15 साल से 30 साल तक हैं। अब क्या किया जाए? इट्स अ वेरी पावरफुल सब्जेक्ट, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर डिस्कसिंग, और आप लोगों के पॉइंट्स बहुत प्यारे हैं। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। जी, टाइम टाइम टाइम, इसको कल पे रख लेंगे सर। कोई जवाब देगा कि बच्चों को जो 15 साल से ऊपर हैं, 14 साल 15 साल से ऊपर हैं, नमाज नहीं पढ़ते, और मुझे भी खुद अब अकल आई है, तो अब मैं बच्चों को नमाज की तरफ लाना चाहूँ एज ए फादर, एज ए मदर, तो क्या करूँ? सर उनको ना मिसाल दें ऐसे लोगों की, उनके एज वालों की, और या उनकी कंपनी को ऐसे लोगों के साथ डाइवर्ट करने की कोशिश करें, ये भी इफेक्टिव होता है। इसके अलावा मिसालें देना। ठीक है, सर ये डायरेक्टली तो नहीं, मतलब इसमें ये होता है कि एक तो हम पेरेंट्स को भी ना अपना उठना बैठना उन लोगों से, मतलब मेल जोल ज्यादा बढ़ाना चाहिए जहाँ पे दीन की तरफ फैमिलीज का रुझान हो। फिर उनके बच्चों का भी उस तरफ रुझान होगा, आपके बच्चे भी उनका साथ इंटरेक्शन होगा। वो जैसे कहते हैं ना, आपका आपका ईमान आपके दोस्त के उस पे होता है। तो जब आपके बच्चों का उठना बैठना ऐसे लोगों के साथ होगा तो उनका मतलब नेचुरली रुझान उनका भी दीन की तरफ हो जाएगा। इंशाल्लाह। तो इसका मतलब तो सिर्फ फोन की हद तक राब्ते हों, या घरों में आना जाना अच्छा खासा वक्त गुजारना हो, यानी पूरा दिन एक घर में गुजारा हो, कई कई या एक दो रातें गुजारी हो, ऐसा है, या बस सुबह गए दोपहर को वापस आ गए और बच्चों में इस्लाम ट्रांसफर हो जाएगा? नहीं सर, मतलब मिलते जुलते रहे ना। नहीं, ऐसे है कि मेरा जो पॉइंट है, आपने ठीक की बात, आपने बहुत प्यारी की है। वी दिस इज रियली एप्लीकेबल जो है ना स्टेप है। मैं इसके रिलेट भी कर सकता हूँ, मेरे पास मिसालें भी मौजूद हैं, और दिस इज रियली ब्यूटीफुल पॉइंट। पर क्या बच्चों को उस वक्त इकट्ठा किया जाए जब नमाज का टाइम ही नहीं है, यानी सुबह से लेके 11-12 बजे तक, फिर वापस आ गए, या असर के बाद गए, मगरिब से पहले वापस आ गए, ऐसा करना पड़ेगा? या उनको 3-4 नमाजों का इकट्ठे का वक्त देना पड़ेगा ताकि वो जोहर असर मगरिब या असर मगरिब इशा इकट्ठे पढ़े? ठीक है, ऐसा करना पड़ेगा। दैट इज माय पॉइंट। सर ये भी किया जा सकता है, इस तरह प्लान करें मीटअप कि आपकी जैसे आप असर मगरिब आ जाए या असर मगरिब इशा, ये तीनों कम टाइम स्पेन होता है, तो वो बच्चे देखें एक दूसरे को। एक बच्चा भी उठ के जाएगा कि नमाज का टाइम हो गया, तो फिर बाकी भी उसको फॉलो करेंगे। तो क्या ये वो बार बार बजानी है, नमाज पढ़ लो, नमाज पढ़ लो, उठो, नमाज पढ़ लो, नमाज का टाइम हो गया, ये घंटी भी बजानी है साथ में कि नहीं? आई वांट टू मेक श्योर कि बंद कर, ये तरीका बंद कर दें हम। मैं इसीलिए बार बार इस टेक्निक को क्रिटिसाइज कर रहा हूँ, इस टेक्निक को। ये घंटी खतरनाक है, ट्रस्ट में, बहुत खतरनाक घंटी है, बहुत सर मेरे ख्याल से खतरनाक। बच्चों में बुलाना तो इतना नहीं होता है, एक भी कर रहा होता है ना तो वो खुद बाकी उसके पीछे चल पड़ते हैं। तो अगर कोई बच्चा इस फैमिली, मतलब एक बच्चा है नमाज के ऊपर, तो वो तो पढ़ेगा ही पढ़ेगा, बाकी पढ़े नहीं पढ़े वो पढ़ेगा, तो फिर उसके देखा देखी दूसरे भी उसकी तरफ होंगे माइल। इसके अलावा कोई? अस्सलाम एवरी वालेकुम। एवरी वीकेंड अगर आप इस तरीके से 3 टाइम मगरिब वो असर मगरिब इशा के टाइम पे एक दूसरे के घर रोटेशन में रख लें कि हम एक मीटिंग करें, उसी में खेल कूद भी, बातचीत भी, नमाज भी, हर काम करेंगे। तो इस तरह रख लें एक रोटेशन में अपने सारे फ्रेंड्स जो बच्चे हैं आपस में एक एज ग्रुप के, तो फिर उससे भी एक आदत पड़ जाती है कि नमाज के टाइम पे सब उठ के पढ़ रहे, जो नहीं पढ़ने वाला होता है वो भी पढ़ने लग जाता है। हाँ जी, और उन बच्चों से कहें कि जो नमाज पढ़ते हैं ना, उनसे कहें कि इनसे पूछें कि क्या आपने हफ्ते में नमाज पढ़ी है। आप भी बोलें
से आहिस्ता आहिस्ता पूछवाना शुरू करें, यानी मैं तो उनसे पहले ये कहवाएं कि हम तो पूरा हफ्ता नमाज पढ़ते हैं, आपकी क्या रूटीन है, बस ये नहीं कहना कि तुम नमाज वो नहीं, वो पीयर प्रेशर होता है बच्चों का आपस में एक दूसरे को देख के। हाँ, पीयर प्रेशर दूर करना जी। इसके अलावा सर चेकलिस्ट बना के और रिवॉर्ड जार रखा जाए और घर में कॉर्नर बनाया जाए नमाज के लिए अलग से, जो कि बहुत पीसफुल सा लगे, लाइट्स एंड ऑल दैट, थोड़ा डिम लाइट्स करके। 20 साल 25 साल के लिए ये फार्मूला काम नहीं करेगा, ये तो ठीक हो गया 15 नहीं, साल मेरे बच्चे तो बहुत छोटे हैं, बट मैं वैसे देखती रहती हूँ टिप्स। गुड आइडिया। अगर आप 30+ की बात करें, जैसे मेरे हस्बैंड थोड़ा नमाज में करते थे, तो फिर आई यूज्ड टू डू कि मैं जैसे कहीं हम जा रहे होते थे तो पहले मैं इनको कह देती कि मैं नमाज पढ़ लूँ पहले, तो हम फिर रुक जाते थे। तब वो मुझे देखना शुरू हुए कि इसके दिल में अहमियत है, तो फिर उन्होंने भी आहिस्ता आहिस्ता इस फॉर्मूले पे आए। जैसे हम कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो तो फिर कहीं मस्जिद का यानी कि नमाज का टाइम हुआ है तो मस्जिद मैं कहती थी मस्जिद कहीं लोकेट करें, तो वहाँ रुक के, तो मैं हस्बैंड से भी कहती थी आप मस्जिद में पढ़ रहे हैं, मैं गाड़ी में पढ़ लेती हूँ। तो इस तरह आहिस्ता आहिस्ता मेरे हस्बैंड ने अल्हम्दुलिल्लाह 5 टाइम्स प्रे शुरू कर दी है, तो अल्लाह का शुक्र है। इसके अलावा कोई फार्मूला जो 14 साल के ऊपर लोगों के लिए अप्लाई किया जा सके? मंगेतर वाइफ या हस्बैंड का फार्मूला भी अच्छा होता है। अगर हस्बैंड नमाजी हो तो उसके जरिए से जो है ना थोड़ा बहुत प्यार से काम लेना, ये कहना कि देखो वो कितना नमाजी और आप नमाज नहीं पढ़ती है, ठीक है, तो वो क्या सोचेगा, या वो नमाज पढ़ती है और तुम नमाज नहीं पढ़ते हो, क्या सोचेगी, ठीक है। तो दैट्स अ वन वे, इट्स अ काइंड ऑफ इट्स नॉट अ गुड वे बट इट्स अ वन वे एज वेल जी। इसके अलावा कंपेयर करने से तो लोग बहुत चिढ़ते हैं, किसी और से कंपेयर नहीं करो मुझे। पॉइंट जो है ना वो ये है, हाँ कंपैरिजन तो अच्छा नहीं रहता। मतलब ये है कि अगर लड़का है तो उसे कहा जाए कि आपकी बीवी कितनी नमाज पढ़ती है, और अगर आप उसको मिलोगे तो वो क्या सोचेगी कि कहीं अगर तो वो ज्यादा नेक हुई तो वो हो सकता है कि अच्छा ना फील करे, ठीक है। तो ये एक आसान तरीका होता है, और ये बात ऐसे की जाए कि बेटा मैं जो है ना मैं महसूस करती हूँ कि अगर एक शख्स नेक हो और दूसरा शख्स नेक ना हो तो या तो नेक अपना असर कर देता है तो या बुरा शख्स नेक पे असर कर देता है। आई एम जस्ट वरीड कि अगर तुम नमाज नहीं पढ़ते हो तो अपनी बीवी को बेनमाज ना कर देना, दैट विल बी द बेस्ट स्लैप। लेकिन इट्स नॉट गोइंग टू, वी नॉट गोना कॉल इट स्लैप, लेकिन इट्स गोना बी द बेस्ट वे, ठीक है। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे असर में वो आ जाए, तो वो तो नमाज पढ़ती है, वो अच्छी बच्ची है, उम्मीद है कि आप नमाज। सर आपकी इस बात से मुझे याद आ गया, मैं सुबह ही इस बारे में सोच रही थी कि मैंने सोच रही थी कि एक होती है बैड कंपनी, एक होती है अच्छी कंपनी, और हम कहते हैं कि कंपनी का असर होता है। तो मैं सोच रही थी कि बैड कंपनी इतनी पावरफुल होती है कि हम कहते हैं जी अगर आप उसके साथ रहोगे तो उसका असर आप पे हो जाएगा। तो मैं सोच रही थी कि क्या हमारी कंपनी इतनी कमजोर है, मतलब हम इतने कमजोर है कि हमारी अच्छी सोबत किसी पर असर नहीं करी बल्कि उल्टा हम उसकी ही सोबत ले लेंगे। ये बहुत अच्छा पॉइंट दिया आपने, हाँ दैट्स अ फैक्ट, इसका इनकार नहीं किया जा सकता। हाँ, हमारी सोबत इतनी पावरफुल नहीं है, वाकई नहीं है, कि हमारी भी सोबत तो ऐसी होनी चाहिए कि एक बंदे ने 2 घंटे हमारे साथ गुजार लिए ना, वो पछताता रहे अब मुझे दोबारा मौका मिले, मैंने उस मौके को क्यों लूज किया, वाई आई नॉट स्पेंड 4 hours विद दैट पर्सन, वाई आई डिड नॉट स्पेंड 6 hours विद दैट पर्सन। तो ऐसा तो हमारे पास है ही नहीं, हम तो पता नहीं किस तरीके से जिंदगी गुजार रहे हैं। खैर, तो टाइम चूंकि भाग रहा है तो नमाज में मेरी इफेक्ट होती है, तो अभी हम यहाँ पे ब्रेक लेते हैं। तो ये जो एज है बच्चों की एज 15 से लेके 30 तक, वो तब तक तो शादी हो जाती है अक्सर ही। शादी के बाद के मामला तो मियाँ बीवी का मामला है, तो फिर हम मियाँ बीवी के चैप्टर पे अलग आएंगे। अभी है हम बच्चों की रेंज में जब तक उनका निकाह नहीं हुआ एज ए पेरेंट, ठीक है। तो ये हमारी डिस्कशन होगी कल को, और फिर हस्बैंड एंड वाइफ कि अगर वाइफ बेनमाज है तो हस्बैंड को क्या करना चाहिए, और अगर हस्बैंड बेनमाज है तो वाइफ को क्या करना चाहिए। एंड इट्स गोइंग टू बी रियली स्केरी सब्जेक्ट, आई मीन नॉट स्केरी, वेरी इंटरेस्टिंग, ठीक है। क्योंकि इट्स गोइंग टू डैमेज, अगर हम इसको ना समझें और अगर बच्चों को ना पता हुआ तो क्या हस्बैंड बेनमाज हस्बैंड डैमेज करता है बच्चों के दीन पर, और क्या डैमेज करती है बेनमाज माँ अपने बच्चों पर, तो वो हम कल को कवर करेंगे। और नेक वालिदैन किस कदर कहना उनकी जिंदगी में पॉजिटिव इम्पैक्ट पैदा करते हैं, वो भी हम कल डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा कोई सवाल हो यानी आज के सेशन के बारे में, ये नहीं कि मैं क्या करूं क्या ना करूं बच्चों को, अभी ये हमारे मजमून चल रहा है,
تو اس کو کل کور کریں گے. تو فولڈ یور کوشچن اباؤٹ دس پارٹ. اگر آپ کی سجیشنز ہیں آپ شیئر کر سکتے ہیں, اور یا کوئی بات مس ہو گئی ہو اور آپ شیئر کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. جی میرا خیال ہے کہ سر جی فرح. وعلیکم سر. وعلیکم السلام. سر اگر بچوں کو نماز کی طرف لے کے آنا ہو تو گھر کے سارے لوگ یہ والی پریکٹس کر رہے ہوں یا صرف اگر گھر کا کوئی ایک فرد کر رہا ہو تو بھی بچوں کے اوپر اثر کر جائے گا؟ That's a good point. That is the real family joint system. That is very good. Very good point. جی سر, ہمارا فیملی جوائنٹ سسٹم ہے تو پھر اس میں کافی مشکل ہوتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں نے ایک بات کہنے لگا ہوں. I know it's not possible, ٹھیک ہے, لیکن اگر تو ہم نے بچوں کی تربیت کرنی ہے نا واقعی طور پر, تو پھر ہم اکیلے بچوں کی تربیت نہیں کریں گے. ہمارا ٹارگٹ پہلے وہ ہوں گے جن کی پرسنالٹی بچوں پہ افیکٹ ڈال رہی ہے. ہمیں سب کو پہلے ٹارگٹ کرنا پڑے گا, ساتھ میں بچوں کو. ٹھیک ہے, تو یہ سارے فارمولے بھی ہم نے ڈسکس کر لیے ہیں. آپ کا کام اس گھر میں یہ ہے, آپ اسی لیے اس گھر میں گئی ہیں کہ ان کے گھر کے جتنے بے نماز ہیں نا آپ ان کو نمازی کر دیں. ٹھیک ہے, اب وہی تو بات کی ہے سارا, ابھی ہم نے یہی ڈسکس کیا کہ ٹارگٹ کرنا ہے کس کو کس طریقے سے اپروچ کرنا ہے, یہی تو ہم سیکھ رہے ہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, تو شروع کریں گے سسرال سے, ایز اے مدر ان لا, فادر ان لا. ٹھیک ہے, ان سے. ٹھیک ہے, ان کو اپروچ کرنے کے لیے جو فارمولے ہیں وہ انشاءاللہ مزید کل ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے, اب تو اگر تو بہو مثال کے طور پر ایسی ہو, مثال کے طور پر ساس ایسی ہو جو ٹیپیکل طریقے سے, آئی ہوپ کہ آپ کا یہ کیس نہیں ہے, ٹیپیکل طریقے سے ایک وہ جو ویر ہوتا ہے, اگر تو وہ معاملہ ہے تو پھر تو مشکل بن جائے گا. ٹھیک ہے, تو اگر تو یہ نہیں ہے تو پھر کوئی آپشن ہے انشاءاللہ, تو ہم اس پہ کل ڈسکشن کرتے ہیں کیونکہ ٹائم از ٹو مچ انشاءاللہ. ٹھیک ہے, کہ پلیز کیپ یور کوشچن ان ہینڈ, لکھ لیں تاکہ کل کچھ اس پہ ڈسکس کریں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے سر, انشاءاللہ. انشاءاللہ. تو یہاں پر ہم بریک لیتے ہیں, باقی انشاءاللہ ہماری ملاقات ہوگی کل. جو بھی ریمیننگ ٹاپک ہے اس موضوع پر ڈسکس کریں گے. سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.